الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم بنائیں گے ٹو لائن ورڈز۔ ٹو لائن ورڈز ہم کس طرح بناتے ہیں؟ اب سب سے پہلے ہمارے پاس اب دو لائنوں میں کچھ الفاظ سمال لیٹر میں کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ جو اوپر لائنوں پہ 3 لائنوں پہ جاتے ہیں، کچھ فرسٹ 3 لائنوں پہ، اور کچھ الفاظ ایسے ہوتے ہیں جو 2 لائن میں رہتے ہوئے بنتے ہیں، اور کچھ اسی طرح جو نیچے والی 3 لائنوں پہ گر کے آتے ہیں۔ تو اب ہم شروع کرتے ہیں۔ فرسٹ ہمارے پاس آ گیا ایک ہی بناوٹ۔ ایک ہی بناوٹ ہم بنا لیتے ہیں، گول سرکل بنائیں گے۔ بنانے کے بعد اسی طرح یہاں سے یہ رکھا، یہ چلا دیا، ایک ہی بناوٹ۔ اسی طرح آگے ہمارے پاس آ گئی بی کی بناوٹ، سی کی بناوٹ آ گئی، معذرت۔ سی کے بعد ہمارے پاس آ گیا ای کی بناوٹ، ای کے بعد ہمارے پاس آ گئی ہے او کی بناوٹ، او کے بعد ہمارے پاس آ گئی ہے آئی کی بناوٹ، آئی کے بعد ہمارے پاس آ گئی ہے این کی بناوٹ، این کے بعد ہمارے پاس آ گیا ایم کی بناوٹ، ایم کے بعد ہمارے پاس آ گیا یو کی بناوٹ، یو کے بعد ہمارے پاس آ گئی ہے وی کی بناوٹ، اس کے بعد ہمارے پاس آ گیا ڈبلیو کی بناوٹ، ڈبلیو کے بعد ہمارے پاس آ گیا آر کی بناوٹ، اس کے بعد ہمارے پاس آ گیا ایکس کی بناوٹ، اب ہم نے بنانی ہے ایس کی بناوٹ، ایس کی بناوٹ آ گئی۔ ایس کے بعد ہمارے پاس ایس کی بناوٹ ایک دفعہ میں پھر بنا دیتا ہوں۔ ایس کے بعد ہمارے پاس آ گئی ہے ایکس کی بناوٹ، ایکس کے بعد ہمارے پاس آ گئی ہے زیڈ کی بناوٹ۔ یہ 2 لائن ورڈ تھے جو ہم نے سنگل پین سے لکھے۔ اب یہی الفاظ ہم کٹ مارکر پہ لکھتے ہیں۔ سی جیسی بناوٹ ہے کہ اسے تھوڑا سا گرا کے پیچھے ملا دیں گے۔ این کی بناوٹ، ایم کی بناوٹ، یو کی بناوٹ،
यू के बाद वी की बनावट, डब्ल्यू की बनावट, डब्ल्यू के बाद एक्स की बनावट, आर की बनावट आ गई। आर के बाद हमारे पास एस की बनावट आ गई। एस के बाद हमारे पास एक्स की बनावट आ गई। एक्स के बाद हमारे पास जेड की बनावट आ गई। ये थे हमारे आज 2 लाइन वर्ड्स जो हमने सिंगल पेन और कट मार्कर दोनों पे बनाए। इंशाल्लाह नेक्स्ट 3 लाइन वर्ड बताऊंगा किस तरह हम बनाते हैं। 2 लाइन के अल्फाज मुकम्मल हो गए। अब मज़ीद आपको साथ साथ बताऊंगा कि किस तरह इनकी शेप किस तरह बनती है। उन शेप्स की प्रैक्टिस करके अल्फाज बच्चों से किस तरह आप बनवा सकते हैं या अपने दुरुस्त अल्फाज किस तरह कर सकते हैं। इसी के साथ आपसे इजाज़त चाहता हूँ। इसके साथ ये मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक कर लें और लाइक कर दें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर लें। कोशिश करें वीडियो मुकम्मल देखा करें, लफ्ज़ों की बनावट पे गौर करें, लफ्ज़ बनाने कैसे हैं, किस तरह लफ्ज़ों को लेके जाना है, चलना है। और कोशिश करें कि ये 4 लाइन की बड़ी लाइनों वाली कॉपी का आप इस्तेमाल करें। फ़िलहाल राइटिंग अगर आप दुरुस्त करना चाहते हैं तो इन लाइनों 4 लाइन जो ये कॉपी मिलती है पीजी के बच्चे भी इस्तेमाल करते हैं, इसका इस्तेमाल करें ताकि एक दफ़ा कट मार्कर पे जो आप पेपर के लिए हेडिंग देते हैं, मेन सुर्खी हेडिंग वगैरह देते हैं, उसी की वजह से आपका पेपर में खूबसूरती भी पैदा होती है, लफ्ज़ों की पेपर में निखार भी बनता है, उठा भी बनता है, जिसकी वजह से आपको नंबर मिलते हैं। तो इसके लिए कट इस लाइन 4 लाइन कॉपी का इस्तेमाल करें ताकि आपकी राइटिंग बेहतर हो सके। साथ इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।